देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मेरे साथ मौजूद है आदिल अब्बासी और मैं हूं हिबा अब्बासी। आज हम बात करेंगे तो इस्लामाबाद से बरह रास्त आपको दिखा रहे और बात करेंगे। मौसम तो खुशगवार है ही है और इस्लामाबाद अक्सर औकात सियासी घर तो बनता ही बनता था। यहाँ सियासत के फैसले तो होते थे और अक्सर औकात बंद भी इसी वजह से होता था, लेकिन अब सफारती महाज पे हम फैसले करने जा रहे हैं तो इस्लामाबाद को दोबारा से हमने जो है वो बंद ही देख रहे हैं। और वो था कि इस्लामाबाद हूँ मैं हमेशा बंद हो जाता हूँ और आज भी वही सीन हो रहा है 2 दिन से लगातार। और क्योंकि दाखिली और खारजी रास्तों पर सख्त सिक्योरिटी है, रेड जोन जाने वाले तमाम रास्ते जो है वो बंद हो चुके हैं। लेकिन एक कशमकश है, एक सवाल है पूरी पाकिस्तान के लोगों में बल्कि पूरी दुनिया के लोगों में कि दूसरा दौर शुरू हो चुका है ईरान और अमेरिका के दरमियान। जंग बंदी जो है वो आज आखिरी सीज फायर का जो दिन था वो भी खत्म हो चुका है। ट्रम्प बारहा जब वो अपने यू टर्न्स पे यू टर्न्स ले रहे, कभी वो धमकियां देते हैं, कभी वो ख्वाह होते हैं मुज़ाकरात के, लेकिन ईरान जिद है कि हमारे अभी कुछ नकात बाकी है, हमारी अपनी शराइत हैं, हम जो है ना आराम से चीज़ें करेंगे। क्या देख रहे हो इस चीज़ को, किस तरह से जो है वो, क्योंकि ये जो ईरान और अमेरिका के दरमियान सीज फायर भी हुआ उसके बावजूद भी ट्रम्प की हमने बहुत सारी बातें भी देखी, तो क्या समझते हो कि ये जो सीज फायर के बाद अब दोबारा से जो है वो जंगबंदी के लिए तैयार होंगे दोनों मुज़ाकरात? देखो आज शाम को जो है वो सीज फायर की मुद्दत पूरी होने जा रही है और आज शाम जो है वो इंतहाई अहम है। अब जो दूसरा राउंड शुरू होने का है उसकी तरफ नजरें नहीं है, बल्कि उससे पहले एक और बड़ा फैसला होने है कि आज शाम को वापस जंग शुरू हो जाएगी क्या आज रात को वापस दोनों ममालिक एक दूसरे पे बमबारी करेंगे, मिसाइलों से वार करेंगे, या आज शाम को मजीद 15 दिन के लिए जो है वो एक्सटेंड किया जाएगा इस जंग बंदी को। तो अभी तक जो सफारती कोशिशें हो रही है, चाइना इन्वॉल्व है, पाकिस्तान तो पहले से ही सबसे बेहतरीन सालसी का किरदार अदा कर रहा है, दीगर ममालिक तुर्की इन्वॉल्व है, सऊदीया इन्वॉल्व है और ये कोशिश कर रहे हैं कि आज शाम को मजीद 10 से 15 दिन का सीज फायर हो। अगर मैं बात करूं ईरान की, ईरान अभी तक पाकिस्तान आने को तैयार नहीं है। ईरान की क़यादत अभी तक मुज़ाकरात की टेबल पे बैठने को तैयार नहीं है। कल वो रीजन नहीं बता रहे थे, आज सुबह उनकी जानिब से रीजन भी आ गई है। रीजन ये है कि हम लोग एक तहजीब रखते हैं, हम लोग एक तारीखी कौम है, हमें आप लोग धमकियां देके, ट्रम्प को ये कह रहे हैं कि हमें तुम धमकियां देके कह रहे हो कि आओ टेबल पे बैठो मुज़ाकरात करो, तो ये कह रहे हैं कि यार हम लोग तो शिकस्त नहीं खाए तुमसे, हम लोग ने तो तुमसे जीता है, तो हम लोग जीत के भी आके धमकियों की बदौलत आके टेबल पे बैठे, ऐसे नहीं होता। वो कह रहे हैं कि भाई तौर तरीके से आओ, यू टर्न ना लो, वापस शाम को कुछ कहते हो सुबह कुछ कहते हो, ऐसे ना करो और जो सुपर पावर का नशा है इससे निकलो और फिर टेबल पे आओ तो बात होगी। और फिर ईरानी वफद आएगा भी, आज शाम को अमेरिकी वफद जो है किसी भी वक्त पहुंच सकता है। जेडी विंस एक मरतबा फिर पाकिस्तान आ रहे हैं, 6 अमेरिकी तैयारे पहले ही पाकिस्तान पहुंच चुके हैं और ईरान तो मेरे ख्याल से आधे घंटे में पहुंच जाएगा अगर अमेरिका अपनी शराइत पे अमल करे। अच्छा ये बताओ कि हमने एक तारीख देखी है, तारीख में हमेशा पाकिस्तान ने अमेरिका से रगड़ा खाया है, तो इस बार क्या लगता है कि क्योंकि अमेरिका वो कौम है, वो सुपर पावर है जो पॉलिसीज बदलती नहीं है, तो हमारे यहाँ ये चीज़ें बड़ी कॉमन सी हैं, तो क्या लगता है कि इस बार जो हम सालसी का किरदार अदा करें, पूरी दुनिया की नजरें हम पे हैं, हम नो डाउट के लोग अच्छा अप्रिशिएट कर रहे हैं हमें और हमें खुद भी खुशी हो रही है कि हम एक मरकज बने हमें, तो क्या लगता है कि इस बार अमेरिका जो है वो उस तरह से बिहेव कर पाएगा हमारे साथ या हम कुछ? देखो हमने हमेशा से, पाकिस्तान ने अमन की कोशिशें की है, अमेरिका की जानिब से माजी में डूम वॉर कहा गया, कभी क्या तारीख अगर देखें 1969 की अगर बात करें, पाकिस्तान ने पहली मरतबा जो गलती की थी, क्योंकि जब सिला अच्छा ना मिले तो इंसान की वो गलती होती है। पाकिस्तान ने पहली गलती ये की थी कि चाइना और अमेरिका के ताल्लुकात नहीं थे, तो पाकिस्तान ने सफारती कोशिशें करके चाइना और अमेरिका के ताल्लुकात बहाल करवाए थे और दुनिया बहुत उस वक्त भी वावेला मचा था। तारीख ये लिखती है कि दुनिया हैरान हो गई थी कि भाई एक 2 सुपर पावर बनने वाली कुव्वतें जो है वो आपस में बैठ गई हैं और पाकिस्तान सालिस का किरदार अदा करने में कामयाब हुआ है। उसके बाद हुआ ये कि 69 में ये जो 2 सफारती ममालिक आपस में बैठे, तो 69 के बाद 71 में पाकिस्तान इंडिया की वार हुई, तो 71 में जाके फिर ये हुआ कि इंडिया का जो अमेरिका जो प्रेसिडेंट था, रिचर्ड निक्सन था आई थिंक, वो उस वक्त इंडिया में आ गया था और वहां पे आके उनका झुकाव जो था, मतलब उनकी जो मदद थी वो इंडिया के साथ थी। तो मतलब 71 की जंग में हमारा साथ जो है वो अमेरिका ने नहीं दिया था, हमने 69 में उनके ताल्लुकात बहाल करवाए थे, ये पहला नतीजा। उसके बाद रशिया जब आया अफगानिस्तान में, सोवियत यूनियन शुरू हुई, पाकिस्तान ने मुसल्लह जत्थे बना के अमेरिका की मदद की, अमेरिका को जो है वो अमेरिका की मदद करके सोवियत यूनियन को वहां से निकाला और सोवियत यूनियन वहां से भागा, तो ये पाकिस्तान की मदद से ही हुआ था। लेकिन 1991 में हमने देखा पाकिस्तान के एटमी जो तनसीबात थी, एटमी जो जवाहरात थे, उन पे पाबंदियां लगाई गई, पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम पे पाबंदियां लगाई गई, पाकिस्तान की फौजी इमदाद बंद की गई। ये उसका नतीजा था कि पाकिस्तान ने सोवियत यूनियन में उसकी मदद की थी, मगर अमेरिका का रद्द-ए-अमल ये था। उसके बाद 9/11 जब हुआ तो 9/11 में वार ऑन टेरर में हमने अमेरिका के एक मरतबा फिर इत्तेहादी बनने की कोशिश की, हम उनके इत्तेहादी बने, हमने उनकी मदद की, मगर
پھر یہ ہوا کہ 2 دہائیوں تک جو افغانستان میں جنگ جاری رہی اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ امریکہ 2021 میں وہاں سے چلا گیا، اپنے طیارے سمیٹ کے چلا گیا. آج تک پاکستانی بھگت رہے. افغانستان کی سرزمین یہاں پہ استعمال ہو رہی ہے، دہشت گردی ہو رہی ہے، امریکن اسلحہ یہاں پہ استعمال ہو رہا ہے. تو مطلب 2-3 دہائیاں ہم نے دیکھی کہ امریکہ ہمارے خلاف ہی گیا. اب 2026 میں پاکستان ایک مرتبہ پھر 1969 والا کردار ادا کر رہا ہے، دونوں ممالک کے درمیان ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے، ٹیبل تک لے آیا ہے، بٹھا دیا ہے، فرسٹ راؤنڈ کروا دیا ہے. سیکنڈ راؤنڈ کے لیے اتنی کوششیں پاکستان کر رہا ہے. یقین کریں پاکستان نے کبھی مجھے نہیں لگتا اپنے لیے اتنی سفارتی کوششیں کی ہوں گی، لیکن ایران کی منتیں ترلے کر رہا ہے. آرمی چیف جا رہے ہیں، شہباز شریف جا رہے ہیں، ڈپٹی وزیر اعظم، وزیر خارجہ جا رہے ہیں. تو اب پاکستان کو اچھا پے بیک ہونا چاہیے. مطلب دن رات ایک کرے آپ امریکہ کے لیے، یعنی آرمی چیف صاحب 4 دن سوئے بھی نہیں ہے، یہ وزیر اعظم صاحب نے کہا تھا، اور انہی مذاکرات کے چکر میں ایسا ہی بالکل. اور ایک ہب بن گیا دوبارہ سے، کیونکہ وہ دور اس دور میں کافی فرق بھی ہے. اب لوگوں نے بڑا جو ہے وہ اپریشیٹ بھی کیا ہے. لوگ مرکز نگاہ بنا ہوا ہے اسلام آباد اس وقت، پوری دنیا کی نظر پہ موجود ہوتی ہیں بار بار جب بھی سیز فائر کی بات کی جاتی ہے. ٹرمپ اور ایران کے درمیان جو ہے وہ ثالثی کا کردار پاکستان کا رہا ہے. تو اب دیکھتے یہ ہیں کہ کیا یہ مذاکرات کامیاب ہوں گے، سیز فائر ہوگی یا نہیں ہوگی، کیا جو ہے وہ تھرڈ ورلڈ وار جس کا مبصرین بھی کہتے ہیں، ماہرین بھی کہتے ہیں، کیا وہ ہو پائے گی یا نہیں. لیکن دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے، کیونکہ یہ سب کچھ ٹرمپ پہ جو ہے وہ منحصر ہے، اور ٹرمپ جب بار بار یو ٹرنز لے رہے اور لگ نہیں رہا کہ وہ کسی چیز کو لے کر سیریس ہے. ٹرمپ کے لیے ایک مشورہ ہے کہ بھائی آپ سپر پاور کے نشے سے باہر نکلو. آپ یہ سمجھو کہ آپ اور جو آپ کا ایک بالکل آپ کی طرح کی ہی سپر پاور ہے جس نے آپ کا مقابلہ کیا 40-45 دن، آپ کو بھی شکست ہوئی، ان کا بھی نقصان ہوا، لیکن آپ کا نقصان ہوا. دنیا میں جو ہے وہ آپ کی ہرزہ سرائی ہوئی. اب آپ جو ہے اچھے شریف بچے بن کے ٹرمپ کے بن کے آؤ، مذاکرات کرو ایران کے ساتھ، اور پھر جو ہے وہ ٹیبل ٹاک سے ہی بات بنے گی. اگر دھمکیاں دیتے رہو گے تو وہ قوم ایسی تاریخ رکھتی ہے وہ نہیں بیٹھے گی. اور ابھی تک جو ہے نا کیونکہ ہم ثالثی کا کردار ادا کر رہے ہو کہ ایسا ہو کہ ہمیں جو اس کا کوئی نہ کوئی ریوارڈ ملے. ہمیشہ سے ہمیں جو ہے وہ استعمال ہی کیا گیا پاکستان کو، کیونکہ پاکستان ہمیشہ وہ معصوم بچہ رہا ہے جو ادھر بھی کھل گیا ادھر بھی کھل گیا. لیکن بہرحال ہمیں بہت خوشی ہے اس بات کی کہ ہم جو ہے وہ دوبارہ سے مذاکرات کروانے جا رہے ہیں. اسلام آباد پورا محسوس ہو چکا ہے، سیکیورٹی جو ہائی الرٹ ہے، وہ جگہ جگہ نفریاں بھی موجود ہے، سب کچھ ہے. لیکن اس وقت ہم سروائیو کر رہے ہیں بیکاز یہ کہ ہمارا جو ایران برادر ملک ہے وہاں پہ سکون ہے، ہمارے مسلمان بھائیوں پر جو ہے وہ سکون کی زندگی گزار سکے. تو اللہ کرے ہماری یہ کوششیں کامیاب ہوں اور ہمیں اس کا ریوارڈ جو ہے وہ امریکہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی وے میں دے. آلریڈی دے رہا ہے. ٹرمپ جو ہے وہ ہر جگہ بات کرتا ہے تو فیلڈ مارشل کی تعریفیں کر رہا ہوتا ہے، شہباز شریف کی تعریفیں. لیکن بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑی بات ہے. کبھی میں کل دیکھ رہی تھی ایک گانا بھی وائرل ہوا ہے، کوئی وہ ہے اینڈی نام ہے ان کا، انہوں نے اس میں شہباز شریف کا باقاعدہ نام لیا اور باقاعدہ فیلڈ مارشل کا نام لیا، پاکستان کا نام بھی لیا اس گانے میں. مطلب انہوں نے جنگ کے حوالے سے گانا بنایا. پاکستان اپنے سفارتی لحاظ سے بہترین دور سے گزر رہا ہے. ہاں بہترین جا رہا ہے، لیکن ہم امید کرتے ہیں کہ ٹرمپ کے ہاتھوں دوبارہ سے جو ہے وہ امریکہ کے ہاتھوں دوبارہ سے ہم استعمال نہ ہو. فی الوقت کے لیے مزید اپڈیٹ جانے کے لیے بھی گرے میرا چینل. چلو بس بہت ہو گیا، بہت بولتے ہیں کھٹ کھٹ. 8 منٹ